अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपके मेज़बान आसमा इकबाल और आज हम बात करने जा रहे हैं जी फीफा वर्ल्ड कप के हवाले से। प्रोग्राम का आगाज़ इसी खबर से हम करने जा रहे हैं। आप जानते हैं दुनिया भर से फ़ुटबॉल शायकीन इस इवेंट से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए दोहा के फीफा फ़ैन जोन के अंदर इस वक्त जमा है और बहुत बड़ी तादाद में जमा है। ये पहली बार है नाज़रीन कि न सिर्फ मशरिक़ वस्ता बल्कि इस्लामी दुनिया का कोई मुल्क इस मेगा इवेंट की मेज़बानी कर रहा है। इस वर्ल्ड कप का जो आगाज़ है उसमें ही हमने देखा कि तकरीबन 30 लाख के करीब टिकट्स जो हैं वो अब तक फ़रोख्त हो चुके हैं, जो कि एक रिकॉर्ड है। यहाँ एक और रिकॉर्ड भी कतर के नाम रहा है और वो ये है कि मेज़बान मुल्क को पहली बार इफ्तिताही मैच में शिकस्त का सामना करना पड़ा है। एक्वाडोर के हाथों कतर की टीम को 0 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त हुई। ये मैच कल हुआ था, जबकि दूसरे मैच में इंग्लैंड ने ईरान को 2 के मुकाबले में 6 गोल से हरा दिया। अब से थोड़ी देर पहले ख़त्म होने वाला जो मैच था उसमें नीदरलैंड ने सेनेगल को 0 के मुकाबले में 2 गोल से हराकर पहली फतह अपने नाम की है। सनसनीखेज मुकाबलों का अहवाल पहले आपको इस रिपोर्ट में दिखाते हैं, फिर मेरे साथ स्पोर्ट्स एनालिस्ट मौजूद होंगे, उनसे उनका तज्जिया जानेंगे। कतर में सज गया। 5 अरब टीमों समेत मजमूई तौर पर 32 टीमें हिस्सा ले रही हैं। दुनिया भर से फुटबॉल के दीवाने कतर में अपनी टीमों का जोश बढ़ाने के लिए स्टेडियम का रुख कर रहे हैं। ग्रुप बी का मैच इंग्लैंड और ईरान के दरमियान खेला गया, जिसमें इंग्लिश टीम ने ईरान को 2-6 से शिकस्त दे दी। इंग्लैंड टीम की तरफ से बुकायो साका और रहीम स्टर्लिंग ने 2-2, डेविड बेलगम, जबकि जैक ग्रेलिश, मार्कोस रशफोर्ड ने 1-1 गोल किया। ईरान की तरफ से दोनों गोल मेहदी तरीमी ने किए। इवेंट का इफ्तिताही मैच मेजबान कतर और एक्वाडोर में खेला गया था, जिसमें एक्वाडोर 2 गोल से फाते रहा। दोनों गोल एक्वाडोर के इनर वेलेंशिया ने किए। गुज़िश्ता 21 एडिशन में पहली बार मेजबान टीम को इफ्तिताही मैच में शिकस्त का सामना करना पड़ा। मेगा इवेंट के तीसरे मैच में सेनेगल और नीदरलैंड की टीमें मद्दे मुकाबिल हैं। ग्रुप ए की दोनों टीमें दोहा के अलसामा स्टेडियम में आमने सामने हैं। ये पहला मेगा टूर्नामेंट है जिसमें चंद ऐसी टेक्नोलॉजीज इस्तेमाल की जा रही हैं जो पहले कभी देखने में नहीं आई। ये पहली बार है कि कोई मुस्लिम मुल्क इस मेगा इवेंट की मेजबानी कर रहा है, जहां शराब पर पाबंदी है और इसके खुले पीने पर भी ममानियत है। फीफा वर्ल्ड कप 2022 में एक जानिब दुनिया की 32 टीमें और उनके शायकीन में जोशो खरोश पाया जाता है, वहीं फलस्तीन से इजहारी यकजहती के लिए कई ममालिक के फुटबॉल शायकीन ने फलस्तीनी परचम लहराकर काबिज इसराइल के खिलाफ अपने रद्द अमल का इजहार किया। दूसरी जानिब टिकटों की फरोख्त में कतर ने रूस को पीछे छोड़ दिया है। तर्जुमान फीफा के मुताबिक वर्ल्ड कप फुटबॉल में अब तक तकरीबन 30 लाख के करीब टिकट फरोख्त हो चुके हैं, जो कि एक रिकॉर्ड है। 2018 में रूस में होने वाले वर्ल्ड कप के आगाज तक 24 लाख टिकट्स फरोख्त हुए थे। बिल्कुल जी, पिछले साल पिछला जो इवेंट था उसमें 24 लाख टिकट्स फ़रोख्त हुए थे और अब की बार 30 लाख टिकट्स जो हैं वो फ़रोख्त हुए हैं, जो कि यकीनन एक रिकॉर्ड है। इसकी वजह क्या है, क्यों अब की बार शायकीन बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं और जो मौजूद हैं और जो मैचेस हो रहे हैं उनकी मौजूदगी में वो मैचेस कैसे जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम जानने की कोशिश करेंगे। जी अली मेहदी साहब से स्पोर्ट्स तज्ज़ियाकार हैं, पाकिस्तान टेलीविज़न वर्ल्ड जो है हमारा चैनल PTV का, उससे मुंसलिक हैं। अक्सर पहले भी मेरे प्रोग्राम्स में मौजूद होते हैं, आज फिर से हमने मधु किया है, दावत दी है, मौजूद हैं, उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अली। वालेकुम अस्सलाम। अली बहुत शुक्रिया स्टूडियो में आने के लिए। अच्छा अली, इतना बड़ा ये इवेंट हो रहा है, लेकिन ये जो अब की बार ये बड़ा इवेंट एक बड़ा रिकॉर्ड बना रहा है, इसकी वजह क्या है आपके नज़दीक? क्योंकि कहा ये जा रहा था कि कतर चूँकि एक इस्लामी मुल्क है, ये पहली बार है कि किसी इस्लामी मुल्क के अंदर ये इवेंट हो रहा है, तो बहुत सारे लोग शायद हेजिटेट होंगे टिकट्स खरीदते हुए, लेकिन हम तो देख रहे हैं कि रिकॉर्ड्स टूट रहे हैं टिकट्स की खरीदारी को लेकर। इसकी वजह क्या है अली? देखिए, इसकी एक ख़ास वजह है वो कि देखिए सबसे बड़ी बात है कि ये मुस्लिम ममालिक में, मुस्लिम मुल्क में पहली बार हो रहे हैं उन्होंने, और कतर ने जो है बहुत इन्वेस्टमेंट की है। बहुत पहली बार है ऐसे टेक्नोलॉजी लिया गया है और ऐसे ज़बरदस्त स्टेडियम, मॉडर्न स्टेडियम्स बनाया गया है जिससे काफ़ी फैंस को अट्रैक्ट किया गया। और एक चीज़ आपको याद रखना है कि ये सिर्फ
قطر کو نہیں فائدہ پہنچ رہا بلکہ جو قریبی ممالک ہے جیسے سعودی عرب جس طرح UAE ان سے اصل میں بہت لوگ آ رہے ہیں تو ان کو بھی فائدہ ہو رہا ہے قطر کو بھی فائدہ ہو رہا ہے اور ساتھ میں جو قطر نے بہت اچھی میزبانی کی ہے اور پوری کوشش کی ہے کہ دنیا سے ٹکٹس کی جو انہوں نے جو بیچا ہے وہ سارے فینز پوری دنیا سے آ چکے ہیں ویزا بھی بڑا آسان تھا اور سب کچھ سموتھلی جا چکا ہے جس کی وجہ سے انہوں نے بہت لوگ پوری دنیا سے اٹریکٹ کیا ہے. اچھا ابھی بہت سارے لوگ جو آپ کو دیکھ رہے ہیں کیا ابھی بھی اگر وہ ٹکٹ لینا چاہیں وہ پہنچ سکتے ہیں جا سکتے ہیں ٹکٹس اویلیبل ہیں آن لائن ہیں بلیک میں مل رہے ہیں کیا سین ہے آپ کے پاس کیا اطلاع؟ نو بالکل وہ خرید سکتے ہیں اگر آپ جائیں قطر 2022.com پہ آپ جائیں تو آپ ابھی بھی خرید سکتے ہیں اور ساتھ میں یہ ہے کہ ویزا بڑے آسانی سے مل جاتا ہے تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں اپیل کرتے ہیں اور فینز دنیا سے کہیں ہر کونے سے وہ جا سکتے ہیں اور آپ دیکھیں گے کہ جو بھی میچز آگے جائیں گے دنیا کے سارے ٹیمز کے جو ہیں شائقین ادھر پہنچ چکے ہیں اور پوری کوشش کریں گے اور لطف اندوز طریقے سے اپنے فینز اپنے جو ٹیمز ہیں ان کی وہ سپورٹ کریں گے. اچھا ابھی تک 3 میچز ہو چکے ہیں اور آج کے دوسرے دن کا دوسرا میچ بھی ختم ہو چکا ہے. کچھ بتائیے کہ یہ میچز کیسے رہے ہیں؟ شائقین کے بارے میں ہم نے بات کر لی اسٹیڈیم کے بارے میں کچھ بات کی کچھ آگے چل کر بھی کریں گے قطر کی میزبانی کے حوالے سے بھی بات کریں گے لیکن کچھ ان میچز کو دیکھ لیتے ہیں کہ ابھی تک جو ایک وہ کہتے ہیں کہ کون سی ٹیمز کا لگ رہا ہے چانس کہ وہ آگے پہنچ پائیں گی کون سی ایسی ٹیم آپ کی نظر میں علی کیونکہ آپ کی تو بڑی گہری نگاہ رہتی ہے خاص طور پر جب فٹ بال میچز ہو رہے ہوتے ہیں تو کون سی ٹیم آپ کو ایسی لگتی ہے جو اپسیٹ کر سکتی ہے بڑا اپسیٹ کر سکتی ہے اس ایونٹ کے اندر؟ دیکھیں ابھی جو میچز ہو چکے ہیں وہ گروپ اے کے دونوں میچز ہو چکے ہیں. پہلا جو افتتاحی میچ تھا وہ ایکواڈور اور ساتھ میں قطر کے درمیان تھا. اب قطر جو میزبان ٹیم تھی ان کے جو تھے کافی ہوپس تھے ان کے لیے کافی لوگوں نے امیدیں رکھی تھیں لیکن بدقسمتی سے اور ہم کہہ سکتے ہیں انہوں نے پرفارم نہیں کر پائے ہیں. ایکواڈور نے بہت اچھا میچ کھیلا بہت اچھے طریقے سے ان کو 2-0 سے ہرایا تھا اور موقع ہی نہیں دیا قطر کے جو میزبان ٹیم ہے کہ وہ کوئی بھی گول اور بلکہ کوشش بھی کر سکے. تو ایکواڈور ایک اچھی ٹیم ہے جس کو کہتے ہیں ڈارک ہارس جو آگے جا کے شاید اس ٹورنامنٹ میں آگے جا سکتی ہے. دوسرا جو میچ ابھی تھوڑی دیر پہلے جو ختم ہوا ہے گروپ اے کا وہ تھا نیدرلینڈز اور سینیگال کے درمیان. سینیگال نے بہت اچھا مقابلہ دیا نیدرلینڈز کو لیکن نیدرلینڈز کے پاس وہ ٹیم ہے وہ سکواڈ ہے وہ ڈیپتھ ہے جس کی وجہ سے وہ جو آخر میں جا کے گاپکو اور ساتھ میں کلاسن نے اینڈ میں جا کے گولز کیے تو وہ بھی اب جو ہیں دونوں سینیگال اور ہالینڈ جو ہیں وہ دونوں 3 پوائنٹس کے ساتھ اوپر ہیں فرسٹ اور سیکنڈ پوزیشن پہ ہیں. تو گروپ اے میں یہ ہو گیا. گروپ بی میں جو صحیح ٹیم ہے جو بالکل ابھی فیوریٹ جس کو کہلا سکتے ہیں اگر پرفارمنس وائز دیکھا جائے تو وہ انگلینڈ ہے انگلستان ہے. انگلستان نے ایران کو 2 کے مقابلے میں 6 گول سے ہرایا تھا اور یہ ایسی پرفارمنس تھی کہ ایران کو موقع ہی نہیں دیا ان کو اپنے ہاف سے نکلنے دیا ہے اور جس کو کہتے ہیں کہ بالکل شیر کی طرح آ کے انہوں نے گولز کو اٹیک کیا تھا. انہوں نے ساتھ میں کیا کیا تھا کہ 7 شاٹ سے ٹارگٹ پہ اور ان میں سے 6 انہوں نے گولز میں کنورٹ کیے تھے. تو یہ دکھاتے ہی ہے کہ وہ بہت اچھی کوالٹی ان میں ڈیپتھ بھی ہے اور ان کی سب سے بڑی بات ہے کہ ان کے سارے بڑے پلیئرز نے پرفارم کیا. تو انگلینڈ ایک ایسی ٹیم ہے جو آگے جا کے جب بڑے ٹیمز کے خلاف کھیلے گی چاہے اپنے گروپ میں کھیلے گی ویلز کے خلاف کھیلے گی یا امریکہ کے خلاف کھیلے گی تو وہ بہت اچھا مقابلہ. اچھا ابھی آپ نے امریکہ اور ویلز کا ذکر کیا تو ابھی اگلا میچ انہی کے درمیان ہونے والا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کس کا پلڑا بھاری رہے گا کون سی ٹیم زیادہ اسٹرانگ ہے کس کے پاس زیادہ اچھے اور بڑے پلیئرز ہیں؟ دیکھیں یہ بہت اچھا میچ ہے جو 12 بجے ہونے والا ہے کیونکہ دونوں ٹیمز ہیں وہ بالکل آمنے سامنے ایکول ہیں. ایسا میچ ہوگا کہ ایک طرف کوشش پوری کرے گی امریکہ ایک اچھی ٹیم ہے اور ان کے پاس بہت اچھے پلیئرز لیکن ویلز کے پاس کیا ہے ویلز کے پاس ہے ان کا کپتان گیرتھ بیل جو 5 دفعہ یورپین چیمپئنز لیگ جیت چکا ہے اپنے لا لیگا اس کے پاس ایکسپیرینس ہے وہ آخری ٹورنمنٹ کھیل رہا ہے اور ایسے پلیئر ہے جو میچ کو چٹکی میں 1 سیکنڈ میں بدل سکتا ہے. تو میرے خیال سے جو ہے ویلز کے پاس وہ بھی ہے ریمزی بھی ہے وہ ایرون ریمزی بھی ہے اور ڈینیل جیمز ان کے پاس کوالٹی ہے کہ وہ شاید امریکہ کو ایج کر سکے اور میرے خیال سے فیوریٹ اس میچ کے لیے ویلز ہوگا.
ٹھیک ہے. اچھا کچھ رونالڈو اور میسی کی بات کر لیتے ہیں, کیونکہ ہم پاکستان کے اندر جانتے ہیں کہ رونالڈو ہو گیا, میسی ہو گیا, ان کے بہت بڑے فینس موجود ہیں. رونالڈو کے تو آپ جانتے ہیں کہ فالوورز اتنی بڑی تعداد میں جتنے فالوورز کسی اور کے ہیں نہیں, چاہے ٹویٹر ہو یا وہ کوئی اور سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہو, بالکل, چاہے وہ انسٹا ہو. کیا آپ دیکھ رہے ہیں, کہا جا رہا ہے کہ ان کا شاید یہ آخری ورلڈ کپ بھی ہو سکتا ہے, پرفارمنس اچھی رہے گی, پریشر ہوتا ہے, کچھ کر پائیں گے, کیونکہ اس سے پہلے تو ہم نے دیکھا ہے کہ اپنی ٹیمز کو ورلڈ کپ جتوانے کے اندر تو ان کا کبھی کوئی کردار نہیں رہا ہے. اگر میں غلط ہوں تو تصحیح کیجیے گا. نہیں بالکل, اگر کرسٹیانو رونالڈو کی بات کی تو یہ ان کا آخری ورلڈ کپ ہوگا, یہ ان کا ہوگا 5واں ورلڈ کپ, 5واں اور آخری ورلڈ کپ ہو چکا ہے. انہوں نے شروعات کی تھی 2006 میں جب وہ جرمنی میں ہوا تھا, 2010 میں وہ کھیلے تھے ساؤتھ افریقہ میں کھیلے تھے, اور پھر ساتھ میں برازیل, جرمنی, اور یہ آخری قطر میں ہو رہا ہے. تو یہ ان کا آخری موقع ہے. لیکن دیکھیں کرسٹیانو رونالڈو نے سب کچھ جیت چکا ہے کلب فٹ بال میں اور اپنے ملک کے لیے. کانٹیننٹل یورپین چیمپئن شپ وہ جیت چکے ہیں, یورو 2016 جو فرانس میں ہوا تھا وہ بھی جیت چکے ہیں, وہ 5 بار چیمپئنز لیگ جیت چکے ہیں, 5 بار بیلن ڈور. ایک چیز جو تاج رہ گئی ہے وہ ہے ورلڈ کپ, اور انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ ورلڈ کپ وہ جتوا سکے. لیکن بات یہ ہے کہ وہ کبھی سیمی فائنل یا فائنل تک نہیں پہنچے. تو ان کی پوری کوشش ہوگی کہ وہ ایکچولی اس دفعہ کپتان ہوتے ہوئے کہ وہ جتوا سکے. اور سب سے خاص بات یہ ہے کرسٹیانو رونالڈو کہ اس کی ٹیم بہت اچھی ہے, اس کے بہت اچھا سپورٹ سسٹم ہے. تو ہو سکتا ہے کہ کرسٹیانو رونالڈو اور پرتگال جو ٹیم ہے وہ آگے جا کے بہت دور تک پہنچ سکے, اور سیمی فائنل تک, فائنل تک ان کی توقعات ہیں. And what about Messi? اور لیونل میسی میرے خیال سے پوری دنیا چاہتی ہے کہ یا تو کرسٹیانو رونالڈو یا لیونل میسی جیت جائیں. زیادہ تر میسی کو چاہتے ہیں کیونکہ میسی نے بھی سب کچھ جیتا ہے, 7 بار ورلڈ پلیئر آف دا ایئر وہ رہ چکے ہیں, کلب فٹ بال وہ سب کچھ جیت چکے ہیں. ساتھ میں یہ ہے کہ کوپا امریکہ جو ساؤتھ امریکہ کی جو کانٹیننٹل ٹورنامنٹ ہے پچھلے سال جیت چکی ہے, اور 2014 میں قریب ہوتے ہوتے وہ ورلڈ کپ نہیں جیت سکے جب وہ ارجنٹینا کا مقابلہ ہوا تھا جرمنی سے. لیکن اور وہ ابھی تک ان کے دل پہ وہ بہت بات دکھتی ہے ان کے لیے کہ وہ نہیں جیت سکے. تو ان کی بھی ٹیم بہت اچھی ہے. ان کا کل پہلا مقابلہ ہوگی سعودی عرب سے ہوگا, اور ابھی اگر دونوں کا فارم دیکھا جائے تو زیادہ میسی کے چانسز اچھے ہیں کیونکہ وہ کلب کے لیے بھی اچھا کھیل رہے ہیں, اور سب سے بڑی بات ہے کہ اس کی ٹیم بالکل اس کے ساتھ ہے اس ورلڈ کپ میں. اچھا علی, اب کچھ میچز کے حوالے سے ہم نے بات کر لی, پلیئرز کے حوالے سے ہم نے بات کر لی, اب کچھ جو قطر کے اندر اس وقت ماحول ہے کچھ اس پہ بات کر لیتے ہیں. آج میں ایک ویب سائٹ پر دیکھ رہی تھی, دیگر ویب سائٹس پر بھی ایسی خبریں آ رہی تھی, لیکن میں نے آج ایک ویڈیو دیکھا ہے جس میں بہت بڑی تعداد میں قطر کے جو مختلف ریسٹورینٹس ہیں ان میں غیر ملکی دکھائی دیتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جتنے بھی غیر ملکی ہیں ظاہر ہے وہ جس بھی ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے وہاں پر موجود ہیں, اور ان کی ٹی شرٹس پہن رکھی ہیں. قطر کے جو لوگ ہیں انہوں نے ظاہر ہے قطر کو سپورٹ کرنے کے لیے, گو کہ قطر پہلا میچ ہار چکا ہے, لیکن ان کو سپورٹ کرنے کے لیے ٹی شرٹس پہنے ہوئے ہیں. تو ایک بڑا ماحول بنا ہوا ہے وہاں پر, ایک بڑا ہلا گلا سا دکھائی دیتا ہے, ایک بڑی امیزنگ سی چیز, ظاہر ہے آبویسلی امیزنگ ہے بھی, لیکن ایک جو وہاں پر ایک رونق جو دکھائی دے رہی ہے خاص طور پر مسلم ملک ہونے کے ناطے, تمام ممالک کے, تمام دنیا کے مختلف ممالک کے لوگ یہاں پر موجود ہیں. اسلامی کلچر سے ان کو اویئرنیس دینے کے لیے یہاں پر مختلف چیزیں ہو رہی ہیں. میں دیکھ رہی تھی ہوٹل کے اندر جب آپ جاتے ہیں تو آپ کو کچھ نہ کچھ اسلام سے اویئرنیس دلانے کے لیے کچھ چیزیں وہاں پر کی جا رہی ہیں قطر کی جانب سے. کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں اتنے بڑے فیسٹیول کا قطر کے اندر ہونا؟ اس کو بہت بڑی بات ہے. دیکھیں قطر جو ہے 2006 میں انہوں نے ایشین گیمز ہوسٹ کیا تھا, اور اس کے بعد انہوں نے 2022 میں ان کا ایک خواب تھا, اور وہ تھا کہ انہوں نے ورلڈ کپ ہوسٹ کرنا تھا, میزبانی کرنی تھی, اور ہمیشہ ایک ملک کا وہ خواب ہوتا ہے. اور دیکھیں جو قطر ہے انہوں نے بہت بڑا انویسٹ کیا ہے اس پہ, بہت بڑی محنت کی ہے ان کی قوم نے, اور سارے جو اب قطر نہیں لیکن اور بھی ممالک ہیں. دیکھیں پاکستان بھی اگر دیکھا جائے تو ہم نے فٹ بال ان کو لیے سپلائی کیا ہوا ہے, ساتھ میں ہماری جو ہے آرمی بھی جا چکی ہے, اور دوسرے بھی ممالک. لیکن سب سے بڑی بات دیکھیں قطر میں بہت ہلا گلا سا ماحول ہے, بہت رونق ہے ادھر, سارے ریسٹورنٹس ہیں, سارے ہوٹلز ہیں, سارے دنیا کے ہر ترین شائقین ہیں وہ ادھر پہنچ چکے ہیں, اور ساتھ میں سب کچھ سولڈ آؤٹ ہے. تو اور ساتھ میں اپنے ساتھ ہوتے ہوئے بھی سعودی عرب جیسے UAE بھی,
बहरीन, ऐसे मुल्क हैं कि उनको भी बहुत फ़ायदा हो चुका है, उनके भी सब कुछ होटल्स हैं, उनका जो फ़ैन जोन है बहुत अच्छी तरीके से बनाया गया, आप जो है एक जगह से दूसरा जगह ट्रैवल बड़े आसानी से कर सकते हैं, बहुत अच्छा निज़ाम है उनका ट्रैवलिंग का, उनके फास्ट ट्रेन्स भी हैं, बहुत अच्छी ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, और सबसे अच्छी बात है कि कतर ने जो है बहुत जो है फ्रेंडली मुल्क है, और अभी तक अगर आप देखें तो जब से वर्ल्ड कप कल से शुरू हुआ है तो बहुत अच्छा और अच्छी तरीके से स्मूथली सब कुछ चल रहा है। स्मूथली चल रहा है, हालांकि स्टेडियम जो है वो पहली बार बनाया गया है, बहुत सारी जो चीज़ें हैं सहूलियात हैं वो पहली बार बनाई गई हैं, लेकिन पहली बार में ही किसी मुल्क का इतने अच्छे से मेज़बानी करना यकीनन उस मुल्क को क्रेडिट दिया जाना चाहिए इसका। अच्छा, लेकिन एक और चीज़ जो बहुत हर्ट भी करती है कहीं ना कहीं वो ये है अली के फीफा वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की टीम शामिल नहीं हो सकी है, अभी तक हमारी कोई भी टीम जो है वो वर्ल्ड कप के लिए कभी गई नहीं है, तो कुछ इस पे बात कर लेते हैं। आप ऐसा स्टूडियो में मौजूद हैं, लेकिन नाज़रीन मैं आपको बताऊं कि हमारे पास एक ऐसी फुटबॉल टीम मौजूद है जो पाकिस्तान की आलमी सतह पर उसका नाम जो है वो रोशन कर चुकी है। मैं बात कर रही हूँ पाकिस्तान के गली कूचों से ताल्लुक़ रखने वाली टीम की, जो कि रवां साल अक्टूबर में कतर में मुनक़्क़िद होने वाले स्ट्रीट फुटबॉल वर्ल्ड कप में रनर अप रही है। जी हाँ, आप समझ गए होंगे, खासतौर पर वो लोग जो फुटबॉल से दिलचस्पी रखते हैं। मैं बात कर रही हूँ हमारे जो लियारी के बच्चे हैं जिन्होंने स्ट्रीट वर्ल्ड कप में शिरकत की थी और रवां साल में तीसरी पोजीशन हासिल की थी। इस वक्त जो टीम शिरकत के लिए गई थी उसमें ज़्यादातर बच्चे कराची के इलाके लियारी से ताल्लुक़ रखते थे। लियारी कई हवालों से शोहरत रखता है, बहुत सारी नेगेटिविटी भी है उसमें, लेकिन एक जो अच्छी और पॉजिटिव चीज़ है वो है वहाँ के लोगों की फ़ुटबॉल से मोहब्बत। जब इन बच्चों को मौका दिया गया तो इन बच्चों ने अपने आप को प्रूव भी किया, और पाकिस्तान स्ट्रीट फुटबॉलर्स के टैलेंट को देखते हुए आलमी फ़ुटबॉल इदारे भी पाकिस्तान में दिलचस्पी लेते दिखाई देते हैं। वैसे रवा साल ग्लोबल स्नूकर वेंचर के तहत मुल्क भर से ट्रायल्स के जरिए 21 बेहतरीन खिलाड़ियों की यूरोप में तरबियत का ऐलान किया गया, जबकि एक और इंग्लिश क्लब ने कराची में फुटबॉल कोचेस की तरबियत समेत 2 बेहतरीन अंडर 15 खिलाड़ियों को इंटरनेशनल लेवल की ट्रेनिंग के लिए 2 साला स्कॉलरशिप देने का ऐलान किया था। ये सारी चीज़ें तो हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान अपने इन प्लेयर्स के लिए क्या कर रहा है, बाहर से लोग आकर क्यों कर रहे हैं? मैं उस पर एतराज़ नहीं कर रही कि बाहर से लोगों को आकर हमारे प्लेयर्स को नहीं ले जाना चाहिए, अपनी टीम में शामिल नहीं करना चाहिए, उनकी तरबियत नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए, लेकिन हम बतौर पाकिस्तानी हमारी जो वजारत है वो क्या कर रही है, हमारा जो बोर्ड है इसको लेकर वो क्या कर रहा है, जो ज़िम्मेदारान हैं मुख्तलिफ महकमों के अंदर इस चीज़ को लेकर वो क्या कर रहे हैं, क्यों हमारे पास कोई ग्राउंड्स मौजूद नहीं है, क्यों बाकायदा हमारे खिलाड़ियों को तरबियत नहीं दी जा रही है। चले लियारी के बच्चों को आगे ले जाया जाए, बाकी बच्चों की तो बाद में बात कर लें, लेकिन ये तो एक वर्ल्ड कप स्ट्रीट जो वर्ल्ड कप खेलते हैं बच्चे वो खेल चुके हैं, रनर अप भी रहे हैं, तो फिर क्यों ये चीज़ें नहीं हो रही हैं? इस पर पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर अली से इस सवाल का जवाब जानने की कोशिश करें। पाकिस्तान की कौमी फुटबॉल टीम तो फीफा वर्ल्ड कप का हिस्सा नहीं बन सकी, लेकिन पाकिस्तान की गली कूचों के बच्चों पर मुश्तमिल टीम 2014 से स्ट्रीट चिल्ड्रन वर्ल्ड कप में पाकिस्तान का नाम रोशन कर रही है। गुज़िश्ता माह कतर में होने वाले स्ट्रीट चिल्ड्रन फुटबॉल वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम ने उम्दा परफॉर्मेंस दिखाई और फाइनल तक रसाई हासिल की। पाकिस्तानी टीम स्ट्रीट चाइल्ड फुटबॉल वर्ल्ड कप के फाइनल का मार्का न जीत सकी। मिस्र के हाथों पेनल्टीज पर 4-3 से शिकस्त का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान स्ट्रीट चाइल्ड फुटबॉल वर्ल्ड कप में सिल्वर मेडल का हकदार रहा। 2018 में भी पाकिस्तानी टीम ने रूस के शहर मॉस्को में खेले गए स्ट्रीट चिल्ड्रन फुटबॉल वर्ल्ड कप में कौमी टीम ने शानदार कारकर्दगी का सिलसिला बरकरार रखते हुए फाइनल में जगह बना ली और इवेंट में रनर अप रहा। पहला स्ट्रीट चिल्ड्रन वर्ल्ड कप 2010 में मुनक़्क़िद किया गया था, जबकि पाकिस्तान की टीम 2014 में पहली बार इस इवेंट का हिस्सा बनी और इवेंट में तीसरी पोजीशन हासिल की और अब तक 2 मरतबा फाइनल खेल चुकी है। आलमी सतह पर ये खेल आलमी इदारा बराए अतफाल यूनिसेफ की जानिब से फीफा वर्ल्ड कप से पहले स्ट्रीट चिल्ड्रन फुटबॉल वर्ल्ड कप मुनक़्क़िद कराया जाता है, जिसका मकसद गरीब बच्चों की हौसला अफजाई करना और आलमी सतह पर उनकी सलाहियतों को मनवाना है। आलमी सतह पर इन बच्चों की सलाहियतों को मनवाना है, लेकिन कौमी सतह पर इनकी सलाहियतों का एतराफ़ क्यों नहीं किया जा रहा है और इनकी सलाहियतों को देखते हुए उनके लिए कोई सहूलियात मुहैया क्यों नहीं की जा रही हैं? अली बता सकते हैं आप हमें और हमारे देखने वालों को?
देखें, सबसे बड़ी बात यह है कि देखें हमारे पास टैलेंट भी बहुत है, इस मुल्क में बहुत टैलेंट, चाहे स्पोर्ट्स का हर शोबा देखा है, क्रिकेट हो, बॉक्सिंग हो, जो भी हो। लेकिन अगर फुटबॉल में देखा जाए तो आप देखें मलीर में जितना शौक है फुटबॉल के बारे में, लियारी में और साथ में मलीर और कराची के दूसरे इलाकों में, तो बहुत टैलेंट है उधर। और हमेशा अगर देखा जाए तो स्ट्रीट वर्ल्ड कप जो होता है, हमेशा हमारे जो बच्चे होते हैं उधर से उठ के जब जाते हैं वर्ल्ड कप में, हमेशा बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, सेमीफाइनल तक पहुंचते, फाइनल भी पहुंचते हैं और हमेशा पूरी कोशिश करें। और देखें अभी जो रिपोर्ट में है तो 4-3 से वो हारे थे, तो बहुत करीबी से वो हारे थे। तो ये इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे पास टैलेंट, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि कौमी सतह पे हमारी जो हुकूमत है, हमारे प्राइवेट इदारे जब तक वो इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, हमारे ग्रास रूट्स पे नहीं करेंगे। देखें जो आपके फुटबॉल है, अगर आप चाहती है कि आपकी टीम जो है 190 से लेके टॉप 100 में पहुंचे और वर्ल्ड कप के लिए शायद क्वालिफाई कर, तो आपको पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बदलना पड़ेगा, आपको पूरे गौर करना पड़ेगा, आपको पूरे ग्रास रूट्स को देखना पड़ेगा। क्योंकि जब तक आप ग्रास रूट्स को मौका नहीं देंगे, जब पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं करेंगे, ग्राउंड्स नहीं बिल्ड करेंगे, ट्रेनिंग एकेडमी बाहर से कोचेस नहीं लाएंगे, तो बहुत मुश्किल, बहुत सारा काम करना बाकी है अली, जो आप बता रहे हैं उसके मुताबिक। तो लेकिन लेट्स सी ये काम शुरू कौन करता है और ये काम शुरू कब किया जाता है, ये बड़ा अहम है। बहुत शुक्रिया अली मेहदी, स्पोर्ट्स तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद थे, अपना तज्जिया हमसे शेयर कर रहे थे, गुफ्तगू कर रहे थे, और खासतौर पर स्टूडियो में तशरीफ लाए। बहुत शुक्रिया अली मेहदी आपका। अली मेहदी की बातें आपने सुनी, उनका तज्जिया आपने जाना। आप कुछ आगे बढ़ जाते हैं। चंद दिन पहले इसी प्रोग्राम में हमने आपको नाज़रीन खबर दी थी इस्तांबुल से, जहां बम धमाके की खबर थी और बताया ये गया था कि तुर्की ने इस हमले का जिम्मेदार कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी को ठहराया है, जो कि आलमी सतह पर दहशतगर्द तंजीम तस्लीम की जाती है। इस हमले के जवाब में गुज़श्ता रात तुर्की ने शिमाली शाम और इराक में कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी के फ़ज़ाई ऑपरेशन किया, जिसके नतीजे में 30 से ज़ायद दहशतगर्दों की हलाकत की खबरें भी हमारे पास आ रही थीं। तुर्की की वज़ारत दिफा ने हमलों के बाद एक बयान भी जारी किया था और बताया ये था कि इसके फ़ज़ाई हमलों में इन ठिकानों को निशाना बनाया गया है जहाँ से अस्करियत पसंद तुर्की पर हमले किया करते थे। अब इस सारी सूरत हाल में हम ये भी देख रहे हैं कि मज़ीद शिद्दत पैदा हो रही है, क्योंकि शाम की जानिब से तुर्की के जो सरहदी ज़िला है करकामश, उस पर रॉकेट हमला किया गया है, जिसमें 3 अफराद हलाक और 10 ज़ख्मी हो गए हैं। तुर्की ने हालिया हमलों के बाद कहा है कि दहशतगर्द तंजीम कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी को मुल्क के अंदर और सरहद पार सांस लेने का मौका नहीं दिया जाएगा। ये सारी सिचुएशन क्यों पैदा हुई है, पहले इस पर एक रिपोर्ट देखते हैं, फिर रशीद साफ़ी साहब मेरे साथ मौजूद होंगे, उनसे मज़ीद समझने की कोशिश करेंगे। तुर्किया के सरहदी जिला कारकामश पर शाम के इलाके से रॉकेट हमला, कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी की जानिब से किए गए हमले के नतीजे में 3 अफराद हलाक और 10 जख्मी हो गए। तुर्किया के वजीर दाखिला सुलेमान लोयलू का कहना है कि दहशतगर्दों के फायर करदा 5 रॉकेट गोले एक हाई स्कूल, 2 घरों और सरहदी चौकी के करीब एक ट्रॉलर पर गिरे। हमले के नतीजे में जाँ बहक होने वाले 3 शहरियों में एक स्कूल टीचर समेत एक तालिब इल्म भी शामिल है, जबकि मजीद 2 जख्मियों की हालत इंतहाई नाजुक है। वजीर दाखिला सुलेमान लोई ने दहशतगर्दों को खबरदार करते हुए कहा है कि हमले का भारी जवाब दिया जाएगा और जरूरी इक़दाम किए जाएंगे। दहशतगर्द तंजीम को अंदरूने मुल्क और सरहद पार सांस लेने का मौका नहीं दिया जाएगा। गुज़िश्ता हफ्ते तुर्किया के शहर इस्तांबुल में बम धमाका हुआ था, जिसके नतीजे में 6 अफराद जाँ बहक हो गए थे, जबकि 80 के करीब अफराद जख्मी हुए थे। तुर्किया ने मुलजिमा खातून को गिरफ्तार करके कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी पर हमले में मुलविस होने का इल्जाम आयद किया था, जिन्हें आलमी सतह पर दहशतगर्द तंजीम माना जाता है। इस हमले के तकरीबन एक हफ्ते बाद तुर्किया ने गुज़िश्ता रात इराक और शाम में कुर्दों के ठिकानों पर जवाबी फ़ज़ाई हमले किए थे। तुर्क वज़ारत दिफा के मुताबिक शुमाली शाम और शुमाली इराक में कुर्द अस्करियत पसंदों के ठिकानों पर किए गए हमलों में 79 अहदाफ तबाह कर दिए गए, जो कि तुर्किया पर हमलों के लिए इस्तेमाल किए जा रहे थे। इन हमलों के नतीजे में 30 से ज़ायद जंगजू भी हलाक हुए हैं। कुर्द अस्करियत पसंद ग्रुप्स जनूब मशरकी तुर्की में कुर्दों की खुद मुख्तारी के हुसूल के लिए कई दिहाइयों में जिद्दोजहद कर रहे हैं। ये ग्रुप्स शाम, इराक में भी मुख्तलिफ नामों के साथ मौजूद हैं, जिनका मकसद एक वतन का क़याम है। आलमी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कुर्द एक ऐसी कौम है जिनकी कोई कौमी शनाख्त नहीं। कुर्दों की आबाई तुर्की, इराक, शाम, ईरान और आर्मीनिया में फैली हुई है।
कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी, जो कि तुर्क कुर्दों पर मुश्तमिल है, इसका क़याम भी अलग वतन के हुसूल के लिए किया गया था। 1984 में इस पार्टी ने अपनी दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ शुरू की थी। 2013 तक इस ग्रुप के हमलों में 45,000 अफराद जाँ बहक हुए, जिसके बाद पार्टी सरबराह ने मुसल्लह बगावत खत्म करने और बागियों के शाम और इराक मुंतकिल होने का ऐलान किया था। लेकिन इनखला के ऐलान के बाद भी दहशतगर्दाना कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रहा। सारी सूरत हाल पे बात करेंगे जी। रशीद साफ़ी साहब मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद होने वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रशीद साहब। वालेकुम अस्सलाम। रशीद साहब बहुत माजरत, आपको आज काफ़ी तवील इंतज़ार करना पड़ा। रशीद साहब, ये सूरत हाल किस जानिब जा रही है? हमला किया जाता है, जवाबी हमला किया जाता है, फिर हमला होता है और अब एक बार फिर से जवाबी हमले की धमकी दी जा रही है। किस जानिब जा रही है सर सूरत हाल? जी, ये तो एक तवील कॉन्फ्लिक्ट है तुर्की और कुर्दों के दरमियान। ये जो, अगर मैं थोड़ी सी हिस्ट्री में जाऊं तो ये तकरीबन 100 साल से ज़्यादा अरसा से इस खित्ते में ये कशमकश जारी है। जिस तरह बरसगीर के कदूर झंडे के तौर पर मकबूजा कश्मीर को एक गासिब भारत के हवाले करके आज तक वो तनाज़ा मौजूद है, इसी तरह सल्तनत उस्मानिया के ख़ात्मे के बाद जहाँ जहाँ पे कुर्द आबाद थे, तो जानबूझ के आलमी क़ुव्वतों ने इस खित्ते में ये कॉन्फ्लिक्ट की सूरत हाल, इसका कोई हल नहीं निकाला था। और आज इसको इस सूरत में हम देख रहे हैं कि तुर्किया के अंदर जो भी लाकानूनियत होती है, जो भी वहाँ पे दहशतगर्दी होती है, तो इसके ताने बाने कुर्द तहरीक से जाके मिलती है। गरचे मगरिब ने भी सतही इक़दाम करते हुए जो कुर्द तंजीम है PKK, उस पे कई आलमी पाबंदियाँ लगाई है, लेकिन ये भी कई मगरबी ममालिक जिसमें अमेरिका सरपरस्त है, उनका दोगलापन है कि कुछ इलाक़ों में इसको दहशतगर्दों के तौर पे कुर्दों की तहरीक को देखा जाता है, और कुछ इलाक़ों में जो मगरिब के इंटरेस्ट में वो बात जब जाती हो तो वहाँ पे उनको मुजाहिदीन का और आज़ादी के मतवालों का नाम दिया जाता है। तो तुर्की इस तर्ज अमल से बहुत ज़्यादा आजिज़ है। काफ़ी मुद्दत तक मुज़ाकरात के ज़रिए और कई दूसरे तरीक़ों से इन कुर्दों के मसले को हल करने के लिए कोशिश करता रहा है, लेकिन बदकिस्मती से तुर्की के मकासद पूरे नहीं हो रहे, और खित्ते में बदअमनी के वाक़यात जब भी सामने आते हैं तो उसमें हाथ PKK ही के वो साबित होता है। आप जानती हैं कि कुछ हालिया दिनों में तुर्की के दारुल खुलाफा इस्तांबुल के एक बहुत ही मसरूफ़ जगह तकसीम स्क्वायर में जो धमाका हुआ था, इसमें भी तुर्की इंटेलिजेंस की फाइंडिंग ये है कि ये भी कुर्द अलहदगी पसंदों की कारस्तानी है। और इसी बुनियाद पे 2 दिन पहले फिर तुर्की के सदर ने एक बहुत बड़ा कदम उठाते हुए जनूबी इराक़ और जनूबी शाम के वो खित्ते जहाँ पे कुर्द अलहदगी पसंद और मुसल्लह अफराद मौजूद है, वहाँ पे इस वक्त फ़िज़ाई ऑपरेशन शुरू है। और आज की ताज़ा इत्तलात ये है कि तुर्की अब ज़मीनी अफ़वाज उतारने के हवाले से भी ख़त्मी फ़ैसला कर चुका है। तो ये एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट उस एरिया में होने जा रहा है। ये जो ज़मीनी कार्रवाई का फ़ैसला किया गया है, इस पर आपको लगता है कि कोई रिएक्शन आ सकता है, ख़ास तौर पर अमेरिका की जानिब से? वो तो कतर के दौरे पे जब तैयब अर्दगान साहब आए थे, उस दौरान भी उन्होंने वाज़ह किया है, और आज भी तुर्क मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि तुर्क हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है कि अपनी सलामती और सावरेंटी पे कोई आंच नहीं आने दिया जाएगा, और इस सिलसिले में अमेरिका और रूस समेत तमाम उन ममालिक के एतराज़ात को मलूज़ ख़ातिर नहीं रखा जाएगा। और ये तुर्क सदर ने बार बार इस दफ़ा ये कहा है कि तुर्की वो तमाम इक़दामात कुर्द अलहदगी पसंदों के ख़िलाफ़ उठाएगा
جو وہ ضروری سمجھتا ہے۔ اور انہوں نے یہ بات بھی کہی ہے کہ اس میں چاہے روس کی ناراضگی ہو، چاہے امریکہ کی ناراضگی ہو، انہیں صرف مقدم ترکیہ کی تحفظ ہے، ترکیہ کی عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے ان کا یہی کہنا ہے کہ اس سلسلے میں انہیں کسی ملک سے اجازت لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جو میں بات کر رہا تھا کہ اس سلسلے میں بہت واضح طور پر تضاد ہے امریکہ کے اور ان کے جو کچھ اور ہم نوا ہے، جس طرح فن لینڈ ہے، جرمنی ہے، کچھ اور ممالک جو مغربی نیٹو میں شامل کچھ ممالک ہے۔ وہ ممالک جب سیریا کے اندر وہ جب بشار الاسد کے فورسز کے خلاف کردوں کو استعمال کرتے ہیں تو انہیں فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، ان کی تحریک کو بہت جو ہے سپورٹ کی جاتی ہے، لیکن جب یہ ظاہری طور پر پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں، کرد علیحدگی پسند جہاں جہاں پہ یا مسلح تحریک جہاں جہاں پہ موجود ہے وہ دہشت گرد بھی ہے۔ تو یہ اس سلسلے میں نیٹو کے جو سربراہ ہے ان کا بھی آج بیان جاری ہوا ہے، اور انہوں نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ ترکیہ کو اپنے سیکیورٹی اور اپنے تحفظ کے لیے اقدامات اٹھانے کا پورا حق حاصل ہے۔ اور انہوں نے گرچہ نیٹو کی طرف سے یہ بیان بہت واضح نہیں ہے، بین السطور ہی میں انہوں نے امریکہ اور روس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ جو اگر ترکی کوئی اقدام کر رہا ہے اپنے تحفظ کے لیے تو اس پہ ان بڑے ممالک کو اعتراض کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ آپ جانتی ہیں کہ یہ ترک حکومت نے کچھ ایک ڈیڑھ دو دہائیاں پہلے اس کرد معاملے کو سیاسی طور پر حل کرنے کی بھی بہت کوشش کی۔ ترک پارلیمنٹ میں کرد تنظیموں کو اور کرد سیاسی جماعتوں کو نمائندگی کا حق بھی دیا گیا، لیکن اس کے باوجود جہاں جہاں پہ کرد موجود ہے ترکی کے سرحد کے ساتھ، چاہے وہ عراق میں ہو، چاہے شام میں ہو، چاہے ایران کے کچھ پہاڑی علاقوں میں ہو، ہر جگہ سے، عراق میں ہو تو ہر جگہ سے ترکی مفادات کو وہ نشانہ بناتے ہیں۔ اور اسی وجہ پہ پاکستان نے بھی اور خصوصاً آذربائیجان، یہ دو ممالک ہیں کہ انہوں نے ہر مرحلے پر ترکی کی حمایت کی ہے، اور اس وقت بھی گرچہ دفتر اتنی خارجہ حمایتوں کے کا باوجود یہ وہ کون ہے جو یہ معاملہ نہیں سلجھنے دینا چاہ رہا ہے، ان کو بغاوت میں مسلسل کردوں کو اکسائے ہوئے ہے؟ اس لڑائی کا اصل فائدہ سر کس کو ہو رہا ہے؟ دیکھیں، یہ جس طرح ہمارے پڑوس میں افغانستان کی سرزمین کو بڑی قوت پراکسی وار کے لیے استعمال کرتی رہی ہے، اسی طرح ترک جو حدود ہے اس کے آس پاس ترکی کو کنٹرول کرنے کے لیے، ترکی کے انفلوئنس کو کم کرنے کے لیے، ترکی کو داخلی عدم استحکام کے شکار بنانے کے لیے گزشتہ کئی دہائیوں سے، جس طرح میں نے کہا کہ تقریباً 100 سالوں سے یہ اس قسم کی کارروائیاں جاری ہے وہاں پہ، اور پچھلے 3-4 دہائیوں میں ایک منظم گروہ کی صورت میں یہ تنظیمیں جو ہے ترک مفادات پہ حملہ آور ہوتے ہیں۔ گرچہ کئی مواقع اس طرح آئے ہیں کہ طیب اردگان سے پہلے بھی ترک قیادت نے کردوں کو قومی دائرے میں لانے کی بھرپور کوشش کی، اور کردوں کی اکثریت بھی نہیں چاہتی کہ وہ جنگ و جدل میں ملوث ہو، لیکن امریکہ اور کسی نہ کسی طور پر روس اور پھر کچھ اور پڑوسی ممالک، بدقسمتی سے وہ مسلمان ممالک ہے، وہ بھی کردوں کی جو مسلح تحریک کو زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، اور ان کی جو سیاسی انٹیگریشن ہے اس حوالے سے نہ کردوں کی مدد کی جاتی ہے، نہ ان کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے، بلکہ ان کو اکثر اوقات تشدد پہ اکسایا جاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک ایسی قوم جن کی کوئی سرزمین نہیں ہے، جن کے پاس وطن نہیں ہے، جن کے پاس وسائل نہیں ہے، وہ اتنی طویل مدت سے کس طرح ترکی جیسے مضبوط ایک عسکری قوت کے حامل ملک کے سامنے وہ کھڑے ہیں اور ان کے ساتھ برسر پیکار ہے۔ تو یہیں سے ترک جو حکومت ہے، قیادت ہے، ان کا دنیا سے شکوے اور گلے پیدا ہو جاتے ہیں، اور آپ نے
نوٹ کیا ہوگا کہ اس تقسیم اسکوائر میں جو حالیہ دھماکہ ہوا ہے، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے جب تعزیتی بیان جاری کیا تھا تو اس پہ ترکی نے اس کو موصول کرنے سے بھی اس پہ انکار کیا تھا اور اس کی بہت سرمہری سے اس کا جواب دیا تھا، اور بار بار ترک دفتر خارجہ امریکہ کے کردار کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور ان کے پاس کافی شواہد بھی ہے اپنی اس شک کی بنیاد کے لیے۔ تو اس دفعہ ایک بہت بڑا آپریشن کی تیاریاں ہو چکی ہے۔ آپ جانتی ہیں کہ ترک فضائیہ جو ہے گزشتہ 24 گھنٹوں سے برسر پیکار ہے، اور اس دفعہ یہ بھی اطلاعات ہے کہ اب بڑی فوج اور توپخانہ اور اس قسم کی باقی جو جنگی زمینی جنگی ساز و سامان ہے وہ بھی شمالی عراق اور شمالی شام کی سرحدوں کی طرف اس کی اطلاعات ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا رشید صاحب مختصراً میں جاننا چاہوں گی کہ آپ کو لگتا ہے کہ کارروائی شروع ہو جائے گی، زمینی کارروائی، یا کچھ کوئی انٹروین کرے گا، کوئی ملک آگے بڑھے گا اور سوچے گا کہ نہیں اس کارروائی کو روکنے دوبارہ سے کوئی معاہدہ کروا دیا جائے دونوں کے درمیان؟ دیکھیے اس قسم کی جب بھی کارروائیاں ہوتی ہے اس پہ شام اور عراق کی حکومتیں اور کبھی کبھار ایران کی طرف سے ناپسندیدگی کا اظہار ہوتا ہے۔ روس بھی جب شام کی ٹیریٹری کو ترکی کسی آپریشن کے لیے استعمال کرتا ہے تو اس پہ روس کے بھی اعتراضات سامنے آتے ہیں، اور جس طرح میں نے عرض کیا کہ امریکہ بھی اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کرتا رہتا ہے۔ لیکن اس دفعہ اس آپریشن کو جو نام دیا گیا ہے وہ بھی بہت جارحانہ ہے، اور ترک قیادت نہ صرف سیاسی قیادت بلکہ عسکری قیادت بہت جارحانہ موڈ میں ہے۔ تو وہ ان کا خیال یہ ہے کہ اس دفعہ ایک بہت بڑا آپریشن کر کے وہ ان تمام خطرات کا کلاکما کرنا چاہتے ہیں جو ترک حدود کے اندر آ کے ترک شہریوں کو نقصان پہنچاتے رہتے ہیں۔ لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ اگر اس کی زمینی افواج وہاں پہ اترتی ہے تو پھر یہ کلی جنگ کی کیفیت پیدا ہوگی۔ اس سے پہلے PKK اور ترک افواج کے درمیان تصادم کی ایک طویل تاریخ ہے، لیکن یہ پہلی دفعہ ہوگا کہ فضائی فوج کے ساتھ بری فوج اگر شمالی عراق اور ایران کے شام کے ان علاقوں میں جائیں گے تو ایک طویل جنگ ہو سکتی ہیں، کیونکہ یہ پھر ایک گوریلا جنگ کی شکل اختیار کر جائے گی، اور آپ جانتی ہیں اختیار کر جائے گی، بہت لمبا چلے گی، بہت طویل ہو سکتی ہے، لیکن پھر بھی لگتا ہے ایسا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے اگر کوئی ایفرٹ کی جائے تو معاملہ تھوڑا بہتر کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اب کی بار ترکیہ جو ہے وہ حتمی کارروائی کا ارادہ رکھتا ہے، یہ بھی آپ نے اپنی گفتگو کے اندر فرمایا۔ بہت شکریہ رشید صافی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنا تجزیہ اس اہم خبر کے حوالے سے، اہم ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہم سے شیئر کر رہے تھے۔ جی آج ایک انتہائی افسوسناک خبر آئی، اور خبریں ابھی بھی آ رہی ہیں انڈونیشیا کے جزیرے جاوا سے، جہاں 5.6 شدت کے زلزلے نے بہت بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی ہے۔ جو ہمیں اپڈیٹ کیا جا رہا ہے وہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ قدرتی آفت میں 162 قیمتی جانیں جا چکی ہیں، 700 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں، جبکہ انڈونیشین حکام نے ہلاکتیں بڑھنے کا خدشہ بھی ظاہر کر دیا ہے، یعنی 162 سے تعداد کہیں اوپر جا سکتی ہے کیونکہ بہت سارے لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ انڈونیشیا کے جو محکمہ موسمیات ہے اس نے خبردار کیا ہے کہ متاثرہ علاقوں کو زبردست آفٹر شاکس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ سونامی کی صورت میں عوام ساحل سمندر سے دور رہیں۔ ناظرین، انڈونیشیا میں ہر چند دنوں کے بعد زلزلوں کی خبریں آتی رہتی ہیں، جس کی وجہ یہ ہے کہ ملک رنگ آف فائر پر واقع ہے، یعنی یہاں مسلسل زلزلے آنے اور آتش فشاں پھٹنے کے واقعات بالکل ایک معمول ہیں۔ نہ صرف یہ بلکہ انڈونیشیا کئی جزیروں پر مشتمل ملک ہے، اس لیے یہاں زلزلے آنے کے بعد بڑا خطرہ جو ہے وہ سونامی کا بھی موجود رہتا ہے۔ جب بھی انڈونیشیا میں زلزلہ آتا ہے فوری طور پر سمندر کی صورتحال دیکھی جاتی ہے، اور سونامی کی وارننگ جو ہے وہ بھی اکثر جاری کر دی جاتی ہے، جو اب کی بار بھی جاری کی گئی ہے۔ رپورٹ ہے ہمارے پاس، اس پہ آپ کو دکھا رہے ہیں۔ انڈونیشیا کے جزیرے جاوا میں ہولناک زلزلے کے بعد ہر طرف تباہی کے مناظر ہیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق 5.6 کی شدت سے آنے والے زلزلے کے باعث عمارتیں لرز اٹھیں، مکانات، اسکول اور ہسپتالوں سمیت 700 سے زیادہ عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ زلزلے کا مرکز دارالحکومت جگارتا سے 74 کلومیٹر جنوب مشرق میں سطح زمین سے 10 کلومیٹر گہرائی میں تھا، جس کے جھٹکوں سے جگارتا میں بھی متعدد عمارات 3 منٹ تک لرزتی رہیں، جبکہ کچھ کو خالی بھی کرایا گیا۔
इंडोनेशिया के डिजास्टर मैनेजमेंट के तर्जुमान ने हलाक-खेज ज़लज़ले में 56 हलाकतों के अलावा 700 अफराद के जख्मी होने की तस्दीक की है, जिन्हें मुख्तलिफ अस्पतालों में तिब्बी इमदाद फराहम की जा रही है। हुकाम के मुताबिक जख्मियों में से भी कई अफराद की हालत नाजुक होने के सबब अमवात में इजाफा हो सकता है। इंडोनेशिया के महकमे मौसमियात ने आवाम को खबरदार किया है कि मुतासिरा इलाके को जबरदस्त आफ्टर शॉक्स का सामना करना पड़ सकता है। हिदायत जारी की गई है कि सुनामी की सूरत में अवाम साहिल समंदर से दूर रहें। इंडोनेशिया के मकामी मीडिया के मुताबिक इमदादी सरगर्मियां जारी हैं, लेकिन मुतासिरा इलाकों में बिजली का निजाम मुअत्तल होने के बायस इमदादी कामों में रुकावटें समेत लोगों की मुश्किलात में इजाफा हो गया है। आलमी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इंडोनेशिया एक ऐसे मकाम पर वाक़े है जो कि रिंग ऑफ फायर कहलाता है। टेक्टोनिक प्लेटें आपस में टकराती रहती हैं। इसकी वजह से इंडोनेशिया को अक्सर जल्जलों और आतिशफिशा के फटने का सामना करना पड़ता है। आलमी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रवां साल फरवरी 2022 में इंडोनेशिया में 6 की 2 शिद्दत से आने वाले जल्जले से 25 अफराद हलाक और 460 जख्मी हुए थे। जनवरी 2021 में सूबा मगरबी सुलावेसी में 6.2 शिद्दत के जल्जले से 100 से ज्यादा अफराद हलाक और 6,500 के करीब जख्मी हुए थे। 2018 में इस जजीरे पर 7.5 शिद्दत के जल्जले और इसके नतीजे में सुनामी के नतीजे में 4,300 से ज्यादा अफराद हलाक या लापता हो गए थे। इंडोनेशिया की तारीख का सबसे बदतरीन जल्जला दिसंबर 2004 में रिपोर्ट हुआ था। समात्रा के साहिल पर 9.1 की शिद्दत के आने वाले जल्जले ने एक तबाहकुन सुनामी को जन्म दिया था, जिससे पूरे खित्ते में 2,30,000 अफराद हलाक हुए, जिनमें 1,70,000 अमवात सिर्फ इंडोनेशिया में हुई थी। इंडोनेशिया की सूरत हाल हो या फिर तुर्किया के कुर्दों के खिलाफ कार्रवाई, तमाम खबरों पर हम नजर रखे हुए हैं, आपको अपडेट करते रहेंगे। कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।